अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट मालिका मंसूर। प्रोग्राम पार्ट ऑफ द गेम में आपको खुश आमदीद कहती हूं। फर्स्ट ऑफ ऑल व्यूअर्स, थैंक यू वेरी मच फॉर योर अमेजिंग फीडबैक। आप लोगों की राय हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह करते रहिए। आपकी राय से ही हम अपने प्रोग्राम को बेहतर बना सकते हैं। व्यूअर्स, अपनी आज की मुंतखब करदा गेम की तरफ आते हैं। आज हमने आपके लिए जिस स्पोर्ट का इंतखाब किया है वो है हॉकी। हॉकी आप सब जानते हैं पाकिस्तान का नेशनल गेम है। एक वक्त था कि हॉकी में पाकिस्तान ने बहुत सी अचीवमेंट्स हासिल की, बहुत से इवेंट्स जीते। पाकिस्तान ने तकरीबन 4 वर्ल्ड कप जीते, 3 चैम्पियंस ट्रॉफीज़ जीती, 3 ओलंपिक मेडल्स अपने नाम किए और 8 एशियन गोल्ड मेडल्स पाकिस्तान ने अपने नाम किए। इतनी कामयाबियों के बावजूद आज पाकिस्तान का हॉकी में मुस्तकबिल बहुत तारीक नज़र आता है। ऐसा क्यों है, क्यों ऐसे हालात पैदा हुए? इन सब सवालों का जवाब लेने के लिए आज हम मौजूद हैं डार हॉकी एकेडमी में। यहाँ पे मौजूद ऑफिशियल से बातचीत करते हैं, प्लेयर से बात करते हैं। आइए आगे चलते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ एक डार एकेडमी के प्लेयर मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो मुझे अपना नाम बताइए। मैं अदील लतीफ़, मेरा नाम है। अच्छा अदील, कितने अरसे से हॉकी खेल रहे हैं? मैं 5-6 साल से हॉकी खेल रहा हूँ। 5-6 साल से खेल रहे हैं, कितने किस लेवल पे अभी आप हॉकी खेल रहे हो? मैं पाकिस्तान जूनियर टीम का हिस्सा हूँ। जो लास्ट अगस्त में हम ऑस्ट्रेलिया गए थे, वहाँ पर हम गोल्ड हुए थे, उसी टीम का हिस्सा था मैं। पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया, कैसा लगा, कैसी फीलिंग? जी बिल्कुल, बहुत फ़ख्र की बात है पाकिस्तान के लिए खेलना। खुसूसन कौमी खेला हमारा हॉकी, उसमें उस फील्ड में जा खेलना बहुत खुशी की बात है और घर वालों के लिए भी। जब आपने हॉकी स्टार्ट की तो फैमिली ने आपको कहा नहीं कि पाकिस्तान में हॉकी का तो इतना फ्यूचर है नहीं, कोई क्रिकेट वगैरह खेल लो जिसका ज़्यादा स्कोप है, तो ऐसा कुछ हुआ? जी बिल्कुल, ऐसे ही था कि घर वाले कहते थे कि क्रिकेट वगैरह में जाओ, किधर हॉकी में आ गए। तो इसी तरह फिर मेरे वाले साहब थे, उन्होंने दुआएं की, फिर मतलब उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया, जिसकी वजह से मैं आज हॉकी में इस मुकाम पे हूँ, पाकिस्तान जूनियर टीम का हिस्सा हूँ। हॉकी खेलने का शौक किसको देख के कैसे पैदा हुआ? जी मेरा आइडियल रेहान भट्ट है, उसको देख के। जो मेरे उस्ताद थे उन्होंने कहा था ये तुम्हारा आइडियल, इसको देख के तुमने हॉकी सीखने। बिल्कुल, मैं उसको देख के हॉकी खेलता रहा, सीखता रहा और अब मैं पाकिस्तान जूनियर टीम का हिस्सा हूँ। जब आपने हॉकी स्टार्ट की तो ऑब्वियसली आप ग्राउंड में घास पे भी खेलते होगे, वहीं से स्टार्ट हर बंदा करता है, तो उसके बाद जब आप ऑस्ट्रोटर्फ पे आए तो क्या फ़र्क महसूस हुआ आपको? जी बिल्कुल, ग्रास लेवल पे तो बिल्कुल डिफरेंट हॉकी है और ऑस्ट्रोटर्फ पे बिल्कुल डिफरेंट हॉकी है। जो आज की नई हॉकी है वो बिल्कुल ऑस्ट्रोटर्फ पे आ गई है और बहुत डिफरेंट है। इसमें इस पर बहुत जोर चाहिए, जिसके लिए आपको ट्रेनिंग वगैरह हार्ड करनी पड़ती है, जिम ट्रेनिंग, मॉर्निंग सेशन, इवनिंग सेशन तकरीबन करने पड़ते हैं। आपको ट्रेनिंग कितनी देर आप देते हो, ट्रेनिंग को कितने घंटे करते हो ट्रेनिंग? जी बिल्कुल, मैं सुबह मॉर्निंग भी करता हूँ, जिसमें कभी जिम भी हो जाता है, कभी इंडोर्स वगैरह हो जाती है, और शाम को हमारे मैचेस हो रहे हैं आजकल, इस चीज़ में मसरूफ़ हैं। यानी कि आप दिन में फिटनेस ट्रेनिंग करते हो और शाम को आप अपनी गेम के साथ काम करते हो। अभी आज भी आप शायद यहाँ कोई मैच खेलने वाले हो, तो किस टीम को रिप्रेजेंट कर रहे हो? जी मैं आज डार एकेडमी को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ और गैपको के साथ हमारा मैच है, तो इंशाल्लाह देखते हैं क्या बनता है। चलो, बेस्ट ऑफ लक फॉर योर मैच। थैंक यू वेरी मच। जी नाज़रीन, एक जूनियर प्लेयर थे पाकिस्तान के, उनके साथ हमारी बात हुई। और भी प्लेयर्स मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। आइए आगे चलते हैं। जी नाज़रीन, हमारे साथ एक और अपकमिंग प्लेयर मौजूद हैं, एक यंग, बड़े यंग टैलेंटेड प्लेयर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। चलो तो मुझे अपना नाम बताओ आप। मोहम्मद अकील असगर मेरा नाम। मोहम्मद अकील, अकील मुझे ये बताओ कितने अरसे से हॉकी खेल रहे हो? मैं तकरीबन 5-6 साल से हॉकी खेल रहा हूँ यहाँ पर। 5-6 साल से खेल रहे हो, आपकी कितनी एज है? इतनी एज हो गई कि बहुत छोटे से खेल रहे हो? नहीं नहीं, तकरीबन मेरी एज है अभी 15 साल उम्र है मेरी अभी। यानी कि आप तकरीबन 8-9 साल की एज से हॉकी खेल रहे हो, ज़बरदस्त। हॉकी में आने का शौक कैसे पैदा हुआ, किसको देखते थे? हॉकी का शौक मैं अपने क्लब, उधर हमारे गेम होती थी वहाँ पर गांव में, उनको देख देख के, पहले स्कूल पढ़ता था, बस देखते देखते शौक पड़ गया, फिर उधर हॉकी खेलते हैं। अच्छा, आपका ताल्लुक किसी गांव से है? अच्छा, कौन से गांव से? मेरा ताल्लुक है खानेवाल, कोई वाला से। खानेवाल से हो, तो खानेवाल से यहाँ तक का सफ़र कैसे हुआ, मतलब कौन लेकर आया, किसने देखा, सिलेक्शन कैसे हुई कि यहाँ डार अकेडमी तक आए? यहाँ पर मेरे उस्ताद हैं, उस्ताद ने दी मैं उनका नाम, वो डॉक्टर साहब से बात किया, डॉक्टर इरफान से, उनके साथ उनका ताल्लुक था, फिर इसलिए फिर मैं डार अकेडमी आ गया यहाँ पर।
यहाँ पे आपको क्या लगता है, आपको कितनी सपोर्ट मिल रही है, आपको लगता है कि आपको बड़ा फ़र्क पड़ा है आपकी गेम को? जी बिल्कुल, जब मैं आया था मेरी गेम बहुत ही लूज थी, यहाँ पर मैंने ट्रेनिंग सुबह शाम की है, मेहनत की है, बहुत ही फ़र्क पड़ गया मेरी गेम से। तो अभी आप लोगों को यहाँ पे कोई रहने वगैरह की और खाने पीने की भी फैसिलिटीज़ मौजूद है? जी बिल्कुल, हमें डार अकेडमी बिल्कुल सपोर्ट करती है यहाँ पर रहने की, और रिहाइश वगैरह की, खाने पीने की, काफ़ी चीज़ें सपोर्ट करती हैं हमें, किट वगैरह भी हर चीज़ सपोर्ट करती हैं। आप गेम के साथ स्टडीज़ वगैरह भी कर रहे हो या सिर्फ फिलहाल गेम पे कॉन्सेंट्रेट कर रहे हो? जी बिल्कुल, गेम के साथ स्टडी भी कर रहा हूँ। अच्छा, ज़बरदस्त, वेरी गुड। अभी मुझे ये बताओ किस पोजीशन पे खेलते हो हॉकी? अभी जी मैं लेफ्ट हाफ खेलता हूँ। लेफ्ट हाफ खेलते हो। आजकल पाकिस्तान हॉकी का फेवरेट प्लेयर कौन सा है? आजकल पाकिस्तान हॉकी का फेवरेट प्लेयर मेरा राशिद महमूद। चलो थैंक यू वेरी मच। फिर आपने देखा एक और बड़े यंग से बच्चे एक बड़ी दूर दराज किसी गांव से ही आए हैं और यहां पे हॉकी खेल रहे हैं, सीख रहे हैं, इसी तरह का बहुत सा टैलेंट मौजूद है, आइए उनसे मिलते हैं। नाजीन, एक और बहुत ही टैलेंटेड बच्चे और प्लेयर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो मुझे अपना नाम बताओ। मोहम्मद शाहजेब फ्रॉम लाहौर। मोहम्मद शाहजेब, अच्छा शाहजेब मुझे ये बताओ कितने साल से खेल रहे हो? चार साल से खेल रहे हो। तो तौकीर अकेडमी से ही खेल रहे हो? जी डार अकेडमी से खेल रहे, पहले स्कूल से तरफ से खेलता था तो वहाँ से मेरी शौक बढ़ा हॉकी का, इसलिए फिर वहाँ पे आके डार अकेडमी स्टार्ट कर ली। अच्छा, स्कूल कौन से स्कूल से? गवर्नमेंट स्कूल से। गवर्नमेंट, क्योंकि अभी हॉकी का ज़्यादातर देखा ये गया गवर्नमेंट स्कूलों से ही बच्चे निकल के आ रहे हैं। अच्छा मुझे ये बताओ कि हॉकी का शौक किसको देख के पैदा हुआ? हॉकी का शौक मेरे वहाँ पे ना गवर्नमेंट स्कूल में काफ़ी सीनियर खेलते थे, तो उनको देखकर मैंने खेलनी शुरू कर दी, इसलिए वहाँ पे हमने टूर्नामेंट जीता, तो फिर हम डार अकेडमी वालों ने मुझे वहाँ पे देखा और वो यहाँ पे लेकर आए। तो घर वाले नहीं कहते थे कि हॉकी रहने दो, क्रिकेट खेलो, उसमें ज़्यादा आगे जाने का चांस है, हॉकी का तो पाकिस्तान में अब कोई स्कोप इतना रह नहीं गया? जी स्टार्टिंग में कहते थे, लेकिन उसके बाद जब खेलता रहा तब उनको पता है मना होना नहीं, इसलिए वो अब नहीं रोकते। और दो दफ़ा डार अकेडमी तरफ से टूर करके आए हम हॉलैंड का। हॉलैंड का टूर करके आए। उसके अलावा किस लेवल पे खेल रहे हो, पंजाब लाहौर वगैरह को भी रिप्रेजेंट कर चुके हो? लाहौर को रिप्रेजेंट किया है, लाहौर बोर्ड की तरफ से गया था। लाहौर बोर्ड की तरफ से गए हो, तो किसी कैंप के लिए अभी तक सिलेक्शन हुई है या अभी मेहनत कर रहे हो? जी अभी तक तो मेहनत ही है, इंशाल्लाह हो जाएगी इंशाल्लाह। अच्छा मुझे ये बताओ कि कितनी ट्रेनिंग करते हो डेली बेसिस पे? सुबह मॉर्निंग करता हूँ, उस पर फिजिकल होता है, और शाम को सिक वर्क। शाम को करते हो, सुबह फिटनेस ट्रेनिंग करते हो और शाम को। अभी जो टूर्नामेंट हो रहा है, कौन सा टूर्नामेंट हो रहा है, किस टीम से खेल रहे हो? ये टूर्नामेंट नहीं हो रहा है, ये वैसे फ्रेंडली मैच हो रहे हैं लेस्को के साथ, डार अकेडमी के बस। अच्छा, तो ये आप लोगों के इस तरह के फ्रेंडली मैचेस होते रहते हैं, वीक में आप कितने मैचेस खेलते हो? तकरीबन 4 से 5 मैच खेल लेते हैं एक वीक। अच्छा, एक दिन में एक से ज़्यादा मैच खेला जा सकता है? वैसे अगर टूर्नामेंट वगैरह हो तो खेल लेते हैं, नहीं तो वाले एक ही मैच होता है। फिटनेस के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो फिटनेस के लिए आपको लगता है कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के लिए अभी बहुत मेहनत करने की हमारे यहाँ पे सब लड़कों को ज़रूरत है कि उनको कम्पीट अगर करना है फिटनेस के लिए? जी अगर फिट होंगे तो हॉकी खेली जाएगी, नहीं तो कैसे खेलेंगे हॉकी, फिटनेस तो ज़रूरी है ना हॉकी के लिए। थैंक यू वेरी मच। जी नाजीन, आपने देखा पाकिस्तान में कहाँ कहाँ से दूर दराज से टैलेंट मौजूद है, लाहौर में भी, खानेवाल में भी, बहुत सी जगह से लोग हैं। आइए और भी बहुत से प्लेयर्स हैं, उनसे मिलते हैं। नाजीन, एक वक्त था कि पाकिस्तान में हॉकी के स्टेडियम्स आबाद थे, हमारी आज भी दुआ है कि पाकिस्तान में हॉकी के स्टेडियम्स फिर से आबाद हो जाए। इसी सिलसिले में हम आज डार अकेडमी में मौजूद हैं, हमारे साथ मौजूद हैं दानिश कलीम साहब, आप हेड कोच हैं डार अकेडमी के, और 1994 में पाकिस्तान हॉकी टीम जो वर्ल्ड कप जीती उसका भी हिस्सा थे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपने हम लोगों के लिए टाइम निकाला। नहीं, आपका शुक्रिया हम सब टीवी का कि उन्होंने भी एक हॉकी के लिए बात करने के लिए कि वो टाइम निकाला, क्योंकि बहुत कम चैनल हैं ऐसे, एक चैनल शायद ऐसा है कि जो स्पोर्ट्स दिखाता है, बाकी इतने चैनल नहीं हैं। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप हॉकी के लिए आपने टाइम निकाला, इसमें लड़कों को थोड़ी बहुत मोटिवेशन मिलेगी, क्योंकि लाजमी बात है कि अगर वो सारे देखेंगे तो शायद लड़कों को थोड़ी और मोटिवेशन हो जाए। सर हमारी तो कोशिश होती है कि हर गेम को जितना भी हम सपोर्ट कर सकें हम ज़रूर करें।
सर आपसे पहले सबसे सवाल पूछना चाहूँगी कि 1994 में जब पाकिस्तान टीम अपना वर्ल्ड कप जीती और 94 के बाद कोई इतना कोई बड़ा मेजर इवेंट भी पाकिस्तान टीम नहीं जीत सकी, उस दौर के बाद आज की हॉकी में आप क्या फ़र्क देखते हैं? देखिए फ़र्क इतना ही है कि उस वक्त जो है ना मोटिवेशन इस बात की बहुत ज़्यादा थी कि प्लेयर के पास सब जितने भी प्लेयर थे उनके पास जॉब थी, अगर नहीं भी थी तो उनको होप थी कि हमें अगर हम अच्छा खेलेंगे थोड़ा तो हमें जॉब मिल जाएगी। वो आजकल जो है वो एक मोटिवेशन जॉब की ख़त्म हो चुकी है क्योंकि जॉब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से नहीं मिल रही, क्योंकि वो अगर दूसरा स्कूल हॉकी और कॉलेज की हॉकी जो थी वो बहुत ज़्यादा थी, उसमें भी लड़कों को एक होप थी कि अगर हमने अच्छे नंबर नहीं भी लिए, अगर अच्छे प्लेयर होंगे हम हॉकी के तो किसी भी यूनिवर्सिटी में या किसी भी कॉलेज में हमें दाखिला मिल जाएगा। तो इन चीज़ों को लेके प्लेयर मेहनत करता था सुबह शाम, और कुछ लोग भी जो हैं इस वक्त इस दुनिया में नहीं हैं लोग, वो भी एक ऐसे लोग थे कि जो सुबह शाम ग्राउंड में होते थे। तो ये भी कमी आ गई है, एक जॉब की कमी है, स्कूल हॉकी की कमी है, और दूसरा उन लोगों की भी कमी है कि जो सुबह शाम जो ग्राउंड में किसी भी मफाद बगैर मफाद के वो ग्राउंड में होते थे सुबह भी शाम को। जैसे हमारे उस्ताद, मैं अपनी बात करूँ कि उस्ताद इकबाल बाली साहब गोजरा से, उस्ताद असलम रोडा साहब थे, यहाँ पे शेख रमज़ान साहब थे, अपना बाउद्दीन करमानी साहब थे, इस तरह के लोग जो थे वो बहुत ज़्यादा थे। उस वजह से जो हॉकी थे वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुई, लोगों ने शौक़ से खेलना शुरू, तभी पाकिस्तान ने इतनी विक्ट्री हासिल की। सर लेकिन फिर उसकी क्या ऐसे वजह हुई कि जब पाकिस्तान फ्लो में वर्ल्ड कप्स भी जीत रहा था, चैम्पियंस ट्रॉफीज़ भी जीत रहा था, एशियन मेडल्स भी आ रहे थे, तो फिर ऐसे क्या हालात पेश आए कि पाकिस्तान हॉकी यहाँ पे आ? देखें हालात उसमें सबसे बड़ा मैं कहूँगा कसूरवार रूल्स को, कि हॉकी में रूल्स जो हैं वो हर 6 महीने बाद या साल बाद चेंज हुए, ज़्यादा फ्रीक्वेंटली चेंज होते रहे। यूरोप ने या ऑस्ट्रेलियन हॉकी ने तो उसको अडॉप्ट किया, उन्होंने फौरन उसको इम्प्लीमेंट किया। सबसे बड़ी मिसाल है कि पहले ग्रास पे हॉकी थी, अब ऑस्ट्रोटर्फ पे हॉकी है, तो उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा जो है अपने मुल्क में ऑस्ट्रोटर्फ जाके बिछाई कि ताकि लड़के जो है 10 ईयर्स का भी लड़का हो, 12 ईयर्स का हो, तो वो उसके जो मसल हैं या उसकी जो ग्रोथ हो रही है वो ऑस्ट्रोटर्फ पे हो। हमारे आज भी ये प्रॉब्लम है कि अभी पाकिस्तान में मेरा ख्याल है 22 आस्ट्रो ट्रॉफी हैं, उसमें भी 15-14 जो हैं वो एक वर्किंग में हैं। तो गोरो मतलब यूरोप ने या ऑस्ट्रेलिया ने या दूसरी जो इस वक्त टॉप हॉकी है उनकी, उन्होंने इसको सिलेबस बनाया, साइंसी तौर पे जाए चले गए इन पे, इन्होंने तहकीक की इस पे। हमने आज की डेट तक भी ये काम नहीं कर रहे हम। अगर आप नहीं करेंगे तो आप हमेशा पीछे ही रह जाएंगे। मैं इसकी मिसाल ये दूं कि अभी अगर तुकीर डार, अगर एक ओलंपियन डार एकेडमी चला सकता है, उसके पास 50-60 लड़के हैं, सब लोग उस पर शामिल हैं, हर चीज़ करने की कोशिश की जा सकती है, तो क्या दूसरे ओलंपियन जो इतने बड़े बड़े जिन्होंने इसी हॉकी की वजह से इतना उनका नाम हुआ है, तो वो कोई भी पाकिस्तान में ऐसा नहीं है कि जो ग्राउंड में किसी को क्लब चला रहा हो, को मेहनत करवा रहा हो? अगर ऐसा ही होगा तो आप यूरोप से या ऑस्ट्रेलिया से आप जीत नहीं सकते या इम्प्रूव नहीं कर सकते। आज भी अगर ये लोग दोबारा ग्राउंडों में आने शुरू हो जाए, जॉब का प्रॉब्लम ख़त्म हो जाए, आपकी ये ऑस्ट्रोटर्फें बढ़ जाएं, हर उस शहर में चले जाए जहाँ पे थोड़ी बहुत हॉकी है, अभी भी आज ज़िंदा है हॉकी, अगर वहाँ पर ये लगा दी जाए तो शौक बढ़ जाएगा। लेकिन ना पैसा मिलेगा ना जॉब मिलेगी, तो लड़के मुझे आप बताइए कि क्यों खेलेगा या किसी का माँ बाप क्यों अपने बच्चे को खिलाएगा? तो आज ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, उस वक्त ये प्रॉब्लम नहीं थी, इस वजह से आपकी हॉकी जो थी वो इम्प्रूव कर रही थी और आप विनिंग पोजीशन में थे। अगर आप गोल्ड नहीं भी होता था तो सिल्वर ब्रॉन्ज पे ज़रूर जाते थे आप। आज ये सारी प्रॉब्लम जो मैंने आपको बात की, अगर ये आज भी अगर कोई कोशिश करे, पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन कोशिश करे या वो ओलंपियन जो इन्होंने इतना नाम लिया है इस हॉकी की वजह से, जॉब भी मिली, पैसा भी उन्होंने कमाया, तो वो अगर वो आज सर्व करेंगे, पे बैक करेंगे, तो डेफिनेटली हॉकी आपकी इम्प्रूव करेगी। सर तो आप क्या समझते हैं कि फेडरेशन को इसमें किस हद तक रोल प्ले करने की ज़रूरत है, कहाँ तक जाना चाहिए, गवर्नमेंट की सपोर्ट हमें उस हिसाब से हासिल है या नहीं है? नहीं, गवर्नमेंट की एज सच क्रिकेट के मुकाबले में या उसके मुकाबले में आपको पास नहीं है, उनकी इतनी सपोर्ट नहीं है।
دوسرا پروفیشنل نہیں ہے, کرکٹ پروفیشنل گیم ہے کہ ایک بچہ ہے اس کو پتا ہے کہ میں چار ٹیسٹ کھیلوں گا یا چار ون ڈے کھیلوں گا. سر اس کے لیے یہ جیسے پی سی بی تو اپنی اس کے لیے مارکیٹنگ کرتا ہے, ان کا ایک الگ ڈپارٹمنٹ ہے, اسپانسرشپ لے کے آتے ہیں, ٹیمز ہیں, لیگز ہو رہی ہیں, جیسے پی ایس ایل وغیرہ کا پاکستان میں کروائی جا رہی ہے, تو ہاکی میں اس طرح سے کیوں نہیں کوئی ایونٹس بڑے بڑے سامنے آ رہے ہیں؟ بات وہی آ گئی نا کہ انٹرسٹ کی بات ہے. اس وقت جو پاکستان ہاکی فیڈریشن ہے اگر وہ انٹرسٹ لے گی ان باتوں پہ کہ ان کو جو ہے اکیڈمی بنائے, کوئی پی ایس ایل کے طرح پہ کوئی ہاکی کی لیگ کرائے, باہر سے لوگ آئے, اسپانسرشپ آئے گی, لوگوں کو نظر آئے گا. جب آپ نے یہ کام ہی نہیں کرنے تو صرف پاکستان سینئر ٹیم نے جونیئر ٹیم نے ایک ٹور کرنا ہے اور ساتھ آفیشیل نے چلے جانا ہے تو ہاکی آپ کی امپروو تو ہوگی نہیں. میرا خیال یہ, میرا تو ایک ذاتی سا خیال یہی ہے کہ آپ کے پاس تبھی اسپانسر آئے گا جب آپ کے پاس بڑے نام آ کے کھیلیں گے. یہی ایفرٹ تو ان دا اینڈ آپ کو پاکستان ہاکی فیڈریشن نے ہی ایفرٹ کرنی ہے, وہی ایفرٹ کر سکتی ہے. وہ کم از کم کوئی چیز لانچ تو کرے, چاہے وہ اکیڈمی لانچ کرے, چاہے وہ پی ایس ایل کے تحت ایک لیگ لانچ کرے, لیکن وہ ایسا کوئی کر ہی نہیں رہا. جب تک آپ سوئے رہیں گے تو یہی حال ہوگا جو اس وقت پاکستان ٹیم کا حال ہے. آپ جتنے مرضی بڑے کوچ لے آئیں, جو مرضی کر لیں, آپ یورپ سے یا آسٹریلین سے یا ٹاپ لیول کی ہاکی پہ آپ ان کو جیت نہیں سکتے, ان کا کمپیٹ نہیں کر سکتے آپ کو, جب تک آپ نے اسی طرز پہ جانا پڑے گا آپ کو. انہوں نے جب تک آپ نہیں کریں گے کام, آپ بیٹھے رہیں گے, صرف ہم باتیں کریں گے. جتنے اولمپئن ہیں, سوری ٹو سے کہ جتنے بھی ہمارے اولمپئن بڑے ہیں جو اس وقت ہیں, وہ صرف بات کرتے ہیں. تو کیر ڈار جیسا یا منیر ڈار صاحب جیسا یہ اکیڈمی بنائی ہے, کوئی کام نہیں کر رہا. اب میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ پورے پاکستان میں اس طرح کی اکیڈمی نہیں ہے کہ جس میں 50 سال لڑکے ہیں, ان کو کھانا بھی دیا جاتا ہے, ان کو سارا ٹور ہر سال ہالینڈ, اور 6 مہینے بعد آپ نے ملیشیا جانا ہوتا ہے, 2 ٹور بھی کرنے ہوتے ہیں. تو یہ ہوپ ہے ان لڑکوں کو, تو کچھ نہ کچھ وہ کرتے. اسی لیے آج ہمارے جونیئر میں 6 لڑکے ہیں اور سینئر میں 3 لڑکے کھیل رہے ہیں. تو اسی وجہ سے ہے کہ لڑکوں کو موٹیویشن ہے کہ ہم نے کم از کم ٹور کرنا ہے, یہاں پہ رہنا ہے, تعلیم بھی ہے, ان کو اسکول بھی ہم نے لے کے دیا ہوا ہے. تو یہ چیزیں اگر ایک اولمپئن تو کی ڈار کر سکتا ہے تو باقی کیوں نہیں کر سکتے؟ سب کر سکتے ہیں, لیکن کرنا نہیں چاہ رہے کوئی بھی. سر یہ جو آپ کی اتنی زبردست آپ نے اکیڈمی بنائی ہے, واقعی اس میں تو کوئی شک نہیں, بڑا آپ لوگ کام کر رہے ہیں, تو اس حوالے سے اس کو آپ لوگ کیا کس بیس پہ چلا رہے ہیں؟ مطلب کوئی آپ کے پاس اسپانسرز ہیں یا کس اپنے اون پہ اس کو آپ چلا رہے ہیں؟ نہیں, یہ ہم نے اسپانسر بہت لوگ ہیں کہ جو ہاکی کو پیسہ دینا چاہتے ہیں, اسپانسر کرنا چاہتے ہیں, وہ کرتے بھی ہیں. ہمارے پاس بھی کافی 10-12-15 ہمارے پاس اسپانسر ہیں. دوسرا تو کی ڈار صاحب اپنے آپ خود بھی وہ جو جتنی ان میں ہے وہ خود بھی سرو کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اسپانسر بھی ہیں. لیکن اگر کوئی کام اس طرح کا کرے گا تو اسپانسر آئے گا نا. اگر آپ کام ہی کوئی نہیں ہوگا تو اسپانسر نہیں آئے گا نا. جب کوئی اور بھی اس طرح کے لوگ کریں گے کام, آپ دکھائیں گے, آپ ساری چیزیں ان کو دکھائیں گے. یہاں پہ ہمارے اسپانسر اکثر ایسا ہوتا ہے کہ وہ پہلے وزٹ کرتے ہیں کہ ان کے پاس لڑکے ہے بھی ہے یا نہیں ہے, یہ کیا کر رہے ہیں. ہمارا ہاسٹل چیک ہوتا ہے, تو اب چیزیں جھوٹ تو ہے نہیں سامنے, اگر وہ چیز ہوتی ہے تو وہ ہمیں اسپانسر کرتے ہیں. تو اگر کوئی چیز آپ دکھاؤ گے تو اسپانسر آئے گا, ویسے اسپانسر نہیں آئے گا آپ کے پاس. سر آپ کے پاس یہاں پہ کتنے جو لڑکے ہیں ان کو رکھنے کی فیسلٹی ہے؟ دیکھیں ہمارے پاس ابھی اس وقت جو اسٹرینتھ ہے وہ 50 سے 60 لڑکوں کی ہے. تو ہمارے پاس جو ہاسٹل ہے اس میں ہم نے 20-22 لڑکے جو ہے وہ دوسرے شہروں سے جو آتے ہیں, ان کا ہم نے کھانا پینا سارا, ان کی رہائش, ان کی کٹ جتنی بھی ہے, اور ان کا اسکول فیس, اسکول کی یونیفارم, وہ ڈار اکیڈمی نے کرنی. اس لیے وہ لوگ رہتے ہیں ادھر اور ہمارے پاس صبح شام ٹریننگ کرتے ہیں. جب وہ ٹریننگ بھی ڈیلی کریں گے یہاں پہ آ کے اور اسکول بھی جائیں گے, تو ڈیفینیٹلی بات ہے انہوں نے امپروو کرنا ہے. کہ جو صبح شام ٹریننگ کرے گا, جو صبح شام ٹریننگ نہیں کرے گا وہ گھر پہ بیٹھا رہے گا تو وہ امپروو تو کرے گا ہی نہیں. سر 2016 میں جونیئر ہاکی ٹیم جو ہے اس کو ویزے نہیں ملے, وہ نہیں جا سکی انڈیا کھیلنے, وہ کیا کہانی تھی, تھوڑا سا اس کے بارے میں بھی بتائیں. نہیں اس میں میں کہوں گا کہ ایک تو تھوڑا آپ کا سیناریو انڈیا پاکستان کا کچھ ایسا تھا, اس وقت حالات اتنے اچھے نہیں تھے جو اس وقت ہیں. تو ابھی بھی حالات اتنے ٹھیک نہیں, لیکن اس وقت بہت زیادہ حالات خراب تھے. اس وجہ سے وہ انہوں نے وہ جو انڈین نے ہمیں ویزے جو ہے نا پاکستان کو جاری نہیں کیے, اس میں پاکستان نے اپنا جو بھی کر سکتا تھا, مطلب ویزا بھیجنا امبیسی میں ٹائم سے جو بھی کر سکتا تھا وہ کیا تھا. لیکن وہ گورنمنٹ کی بات تھی, وہ اس میں ہم کہہ نہیں سکتے, انہوں نے ریفیوز کر دیے, اس میں کوئی ایسا نہیں. لیکن اس کا ہمیں نقصان ضرور ہوا, کیونکہ لازمی بات ہے جونیئر ورلڈ کپ ایک بڑا ایونٹ ہے, تو ہمارے وہ جو 18-20 لڑکے
چار سال سے محنت کر رہے تھے ان کو ہم نے وہاں دیکھنا تھا یا جو اس میں سلیکشن ہونی تھی, وہ اب وہ لڑکوں کا اتنا فیوچر جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا کیونکہ سینئر ٹیم میں بھی ان کی جگہ نہیں بن رہی اور جونیئر ٹیم ویسے ہی ایج زیادہ ہو گئی. نقصان ضرور ہوا لیکن اس میں یہی ہے کہ گورنمنٹ کی جو ہے انڈیا گورنمنٹ اور پاکستان گورنمنٹ کا پرابلم تھا, اس وجہ سے ویزے آپ کو جاری نہیں ہوئے. وہ سر ابھی آپ نے بتایا شروع میں ڈپارٹمنٹس کے حوالے سے, تو مجھے یہ بتائیے کہ کیا بالکل کوئی بھی ڈپارٹمنٹ اس ٹائم موجود نہیں ہے پاکستان ہاکی کے لیے؟ نہیں, ہاکی میں ڈپارٹمنٹ ہیں لیکن اس میں کنفرم جاب نہیں ہے, پرماننٹ جاب نہیں دے رہے, ایک کانٹریکٹ پہ وہ 6 مہینے سال جتنی دیر پلیئر نے کھیلنا ہے اس وقت تک وہ کھیلتا ہے بےچارا, اگر وہ تھوڑا بہت انفٹ ہو جائے یا کوئی مسئلہ مسائل ہو جائے وہ نکال دیتے ہیں. پرماننٹ جاب جب تک نہیں ہوگی تو لڑکے کا فیوچر جو ہے سیکیور نہیں ہوگا. بالکل صحیح سر, بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. بلکہ ایک آخری میسج سر ہمیں ضرور دیجیے گا نئے جو آنے والے بچے ہیں کھیلنا چاہتے ہیں اس حوالے سے پلیز. دیکھیں ہاکی قومی کھیل ہے, اس حساب سے بھی لڑکوں کو بچوں کو جو سن رہے ہیں ان کو ضرور کھیلنا چاہیے. کافی اس میں ابھی بھی میں کہوں گا کہ ایسی ہوپ ہے کہ اگر آپ ماں باپ لڑکوں کے جو ہے وہ اگر گراؤنڈ میں بھیجیں گے تو ڈیفینیٹلی بات ہے, ایک تو دیکھیں صحت مند ایکٹیویٹیز ہیں اس لحاظ سے ہی ان کو بھیجنا چاہیے, دوسرا ایک قومی کھیل ہے اس حساب سے بھی کرنا چاہیے. ٹھیک ہے پیسہ یا جاب نہیں ہے لیکن ملک کا نام تو ہے, اس لحاظ سے بھی آپ کو کھیلنا چاہیے. بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ. جی ناظرین, آپ نے دانش کلیم صاحب کی گفتگو سنی, آگے چلتے ہیں اور مزید آفیشیل سے بات کرتے ہیں. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں عرفان ضیاء صاحب, آپ ڈار اکیڈمی کے جنرل سیکرٹری ہیں. السلام علیکم سر. السلام علیکم جی. سر بہت شکریہ آپ نے ہمیں اس اپنی اتنی خوبصورت گراؤنڈ میں آنے کی پرمیشن بھی دی اور آپ لوگوں کی وجہ سے تو ہاکی پروموٹ ہوگی. نہیں سر, ہم لوگوں کی تو پوری کوشش ہے کہ جتنا ہاکی تو ویسے ہی نیشنل گیم ہے اس کو پروموٹ کریں. سر مجھے یہ بتائیں, یہاں پہ بڑا اتنا اچھا آپ کا سیٹ اپ دیکھ کے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ اتنی دور دراز علاقوں سے بچے آ کے یہاں پہ کھیل رہے ہیں, تو یہ کس طریقے سے سٹارٹ ہوا, اس کی کیا کہانی تھی, تھوڑی سی ہم سے وہ شیئر کریں. 2005 کی بات ہے, پاکستان کے میچز ہار رہا تھا پاکستان, تو ہمارے منی ڈار صاحب کے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے تو وہ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے, کہہ رہے تھے یار ہاکی نے ہمیں اتنا کچھ دیا ہے تو ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے. پھر انہوں نے اکیڈمی بنائی 2006 میں, تو ہم نے 8 بچوں سے اکیڈمی شروع کی جس میں تقیر کے بچے ان کے بھتیجے شروع کیے. پھر آہستہ آہستہ ہم کرتے کرتے اب ہمارا ہمیں 11 سال ہو گئے, ماشاء اللہ ہمارے پاس کافی بچے ہیں اور پاکستان سینئر جونیئر وائٹ, پاکستان کا کوئی ایسا ڈپارٹمنٹ نہیں جس میں ہمارے بچے نہ ہو. ہم ایک نرسری ہے, ہم کام کر رہے ہیں پائپ لائن پر, ہمارے پاس اس وقت چھوٹے بچے بھی ہیں بڑے بھی ہیں, اور آہستہ آہستہ بچے جب بڑے ہو کے ڈپارٹمنٹ میں جاتے ہیں ان کی جگہ نئے بچے لے لیتے ہیں. سر جو نئے بچے ہیں ان کا کیا کرائیٹیریا, آپ کس طرح سے بچے جیسے خانے وال سے یا ملتان سائڈ سے جو دور کے علاقے ہیں؟ ہماری ایک اکیڈمی ایک ریپو بن گئی ہوئی ہے, اور سب سے بڑا ایڈوانٹیج دو بچوں کو یہ ہوتا ہے کہ ہم ہر سال یورپ ٹور پر جاتے ہیں, اور بچے اس شوق میں بھی آ جاتے ہیں کہ یار اکیڈمی ہے یہ باہر کا ٹور بھی کرائے گی, کیونکہ اس وقت ہماری پاکستان کی جونیئر ٹیم نے ایک ٹور کیا یورپ کا, ہم 5 یورپ کے ٹور کر بیٹھے ہیں, اور لاسٹ ایئر ہم ملیشیا بھی گئے تھے اور انڈیا بھی, ہم 2008 میں انڈیا کا بھی ٹور کر کے آئے تھے. بچوں کو تھوڑا سا یہ بھی لالچ ہوتا ہے کہ یہاں اچھی ہاکی سیکھ, اور اس وقت ہمارے کوچز اچھے ہیں, دانش کلیم ورلڈ چیمپئن پاکستان سینئر ٹیم کا کوچ ہے, وہ کوچنگ کر رہے ہیں بچوں کو سکھاتے ہیں, بچوں کو یہ بڑا ایڈوانٹیج ہے جی یہاں اچھی ہاکی کھیلنے کو ملے گی. سر تو بچے خود تو پیرنٹس لے کے آتے ہیں یا خود بچے سنتے ہیں, آپ کا ایک نام بن چکا ہے, لیکن اس کے علاوہ کیا آپ لوگ کہیں خود سے جاتے ہیں ٹرائلز وغیرہ لینے کے لیے کہ اگر کہیں اسکولوں میں یا بچے اچھے ہیں کہیں سے پتہ چلے؟ اسکولوں میں ہاکی ہوتی نہیں کیونکہ اب اسکول کی اب گراس ہاکی تو ختم ہو گئی ہے, ٹرف کی ہاکی موسٹلی بچے جو پسند جو ہمارے پاس کھیل رہے ہیں ان کا چھوٹا بھائی ان کے گاؤں کا کوئی بچہ وہ لے کے آ جاتے ہیں, پھر ہم ان کو دیکھتے ہیں 1 مہینہ 15 دن, اگر وہ اس لیول کا کہ وہ سیکھ سکتا ہے پھر اس کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں.
سر اس وقت آپ کے پاس اکیڈمی میں کتنے بچے موجود ہیں؟ میرے پاس 40 کا ہے ہمارے پاس، اس میں سے 25 کے قریب ہمارے آؤٹ سائڈر ہیں جو ہمارے ہاسٹل میں رہ رہے ہیں، اور باقی ہمارے لوکل ہیں ہاسٹل والے، ان کا رہائش، کھانا پینا، ایجوکیشن، ہاکی اسٹک، ایوری تھنگ ہم خود پرووائڈ کرتے ہیں ان کا۔ سر یہ بڑا مشکل نہیں ہو جاتا کہ سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے ان بچوں کا خیال رکھنا ہر طرح سے، مطلب کوچ اور مینجمنٹ کے ساتھ ساتھ پیرنٹس کا بھی رول پلے کرنا پڑتا ہے بہت۔ میں صبح 8 بجے گھر سے نکلتا ہوں اور رات کو 8-9 بجے جاتا ہوں۔ بڑی رسپانسبلٹی ہے بچوں کا، بیمار ہو گیا، کبھی کسی کو پرابلم ہو گئی، یعنی کہ ہر چیز کو ہم نے لک آفٹر کرنا ہے۔ سر تو آپ کو یہاں ہاکی میں آنے کا کیسے اتفاق ہوا، شوق تھا یا خود میں بھی بچپن میں ہاکی کھیلا کرتا تھا اسکول لیول تک، توقیر میرا دوست تھا بچپن کا، یہ ماشاء اللہ اچھا پلیئر تھا، میں نے تو اسکول میں بھی نہیں ہاکی کھیلی لیکن شوق بہت تھا، دیکھیں اب شوق بچوں کو کھلا کے اپنا شوق پورا کر رہا ہوں۔ اچھا زبردست۔ سر تو آگے کیا دیکھتے ہیں پاکستان کے لیے، آپ لوگ اتنا کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں تو کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں پاکستان؟ فیوچر کوئی اچھا نہیں ہے ہمارا پاکستان کا، کیونکہ گورنمنٹ بھی کوئی دلچسپی نہیں لے رہی ہاکی میں۔ ایک اکیڈمی ہے، ایسی کوئی 50 اکیڈمی ہو جائیں تو ہم پوری دنیا کو بیٹ کر۔ تو سر اس اکیڈمی کے لیے کوئی گورنمنٹ کی طرف سے کوئی سپورٹ نہیں ملی، جب پتا چلتا ہے کہ اتنے پلیئرز اس میں سے نکل رہے ہیں؟ ہمیں یہی سپورٹ ہے، پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے گراؤنڈ دی ہوئی ہے انہوں نے، ہم پیسے نہیں کسی سے لیتے، پیسے ہم لوگوں میں توقیر ڈار صاحب خود سب پیسوں میں ارینج کرتے ہیں، مطلب جو پلیئرز ہیں وہ فری آف کاسٹ یہاں پہ۔ بالکل بالکل، یہ وہ بچے ہیں جنہوں نے کبھی میرے خیال ٹرین میں نہیں سفر کیا، ہم نے ان کو پلین پر بٹھا کے باہر لے کے جاتے ہیں، بہت غریب لوگوں کے بچے، اور ہاکی کھیل ہی غریب کا بچہ رہا ہے۔ امیر کا بچہ تو ٹینس کھیلے گا، سنوکر کھیلے گا، فٹ بال کھیلے گا، یہ بچہ تو سائیکل، ان کے پاس تو سائیکل ہی نہیں۔ سر یہاں پہ ہفتے میں کتنے دن اور ہمارے پاس؟ ہمارے پاس 4 دن، ہم پیر منگل بدھ کو ہم صبح پریکٹس کرتے ہیں، جمعرات جمعہ ہفتہ اتوار شام کو، شام میں کرتے ہیں، مطلب ایک سیشن ہی کرواتے ہیں، دو ایک سیشن ہوتا ہے 2-2.5 گھنٹے کا، بچوں کے لیے کافی ہے، کیونکہ اس کے بعد ان کی ڈائٹ جو ہے نا، ہم تو بس کھانا دیتے ہیں، ڈائٹ نہیں دیتے، ان کو ڈائٹ چاہیے، پروٹینز وغیرہ ہر چیز کی ہم کھانا پرووائڈ کر سکتے ہیں، ڈائٹ۔ یعنی کہ آپ کے لیے بڑے مشکل حالات ہیں، بہت مشکل ہے، اور اسپونسر پیسہ نہیں دیتا، کوئی وکٹری نہیں ہمارے پاس، جب تک وکٹری نہیں آئے گی نا اسپونسر نہیں آئے گا۔ سر آپ نے بتایا انٹرنیشنل ٹورس کے لیے بھی آپ ان کو بچوں کو لے کے جاتے ہیں، تو اس کے لیے پھر کیا بھیک مانگتے ہیں لوگوں سے؟ ظاہر ہے کسی کے پاس جاؤں گے بھائی خدا کے واسطے، بس کچھ اچھے لوگ ہیں جو ان کے دل میں بھی۔ اس سے آپ کو لگتا ہے کہ بچوں میں ایک موٹیویشن اس طرح کی پیدا ہو رہی ہے پاکستان کے لیے، یہ فائدہ مند ہو سکتا ہے؟ ابھی ہم اگست میں گئے تھے یورپ کا ٹور کر کے، ہم نے 9 میچ کھیلے ہیں، 2 میچ ہارے ہیں، 7 جیتے ہیں، اور ان کی ٹاپ کی کلبس تھی۔ جب تک یہ بچے، ہم تو آپس میں کھیلتے ہیں نا، جب کسی اور سے کھیلیں گے بہت فرق پڑے گا۔ ساتھ آپ کلب لیول پہ ان لوگوں کے میچز وغیرہ کرواتے رہتے ہیں آپس میں؟ اب دیکھیں اس وقت ہمارے پاس گجرانوالہ وابڈا آیا ہوا کھیلنے کے لیے، یہ ایک ڈپارٹمنٹ ہے ہمارے لوگ عام سے ہیں، دیکھیں ہمارا لیول ان سے اچھا ہے۔ تو سر جب اس طرح کے ٹورنامنٹس کرواتے ہیں تو اس میں جو ٹیمز آتی ہیں ان کا اسٹے اور ان کی رہائش وہ خود اپنے ان پہ آتی ہے؟ بالکل، کیونکہ ڈپارٹمنٹ جو ہے نا، ڈپارٹمنٹ کے ٹی اے ڈی اے ہر کچھ دیتے ہیں ڈپارٹمنٹ، کیونکہ یہ اچھی خاصی پے لے رہے ہیں ڈپارٹمنٹ والے، سارا ڈپارٹمنٹ ہر چیز ڈپارٹمنٹ کرتا ہے، ان کا کھانا پینا، رہائش، ٹریولنگ، ایوری تھنگ ڈپارٹمنٹ کے ذمہ ہوتی ہے۔ بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم کا، بہت شکریہ، ویلکم سر۔ آپ لوگ بہت زیادہ پاکستان کے لیے، پاکستان ہاکی کے لیے خدمات، بس دعا کریں جی کہ ہمارا پاکستان ہمیں ہاکی واپس آ جائے، ہمارے ہمیں کوئی ٹائٹل جیتے، ہماری تو خواہش یہی ہے، لیکن لگتا ہے کہ اس زندگی میں ہماری خواہش پوری نہیں ہو سکتی۔ انشاءاللہ سر ہماری تو خود خواہش ہے اور دعا بھی ہے کہ پاکستان ہاکی، پاکستان کا نیشنل گیم ہے آبویسلی، تو اس کو کسی ایک اچھے مقام پہ ہونا چاہیے جہاں چند سال پہلے ہوا کرتی تھی۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو ویری مچ، خدا حافظ جی۔ جی ناظرین، آپ نے عرفان ضیاء صاحب کی باتیں سنی، آگے چلتے ہیں، اب کچھ پلیئرز کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں۔ جی ویورز، ایک اور بہت ہی ٹیلنٹڈ ینگ پلیئر ہمارے ساتھ موجود ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ وسیم۔ اچھا وسیم، مجھے یہ بتاؤ کہ کتنے عرصے سے ہاکی کھیل رہے ہو؟ 4 سال سے۔ 4 سال سے کھیل رہے ہو، جب سے کھیل رہے ہو تو ڈار اکیڈمی سے ہی کھیل رہے ہو یا پہلے کہیں اور کھیلتے تھے؟ پہلے گاؤں کھیلتا تھا، اب ڈار اکیڈمی میں 2 سال سے کھیل رہا ہوں۔ کون سے گاؤں سے تعلق ہے؟ پیر محل سے۔ پیر محل سے تعلق ہے، تو پیر محل سے یہاں تک کیسے آئے؟ میرے پاپا ہاکی کو بہت لائک کرتے تھے، اس لیے انہوں نے یہاں بھیجا مجھے کہ آپ ایک اچھا پلیئر بنو اور پاکستان کو سرخرو کرو۔ جب ہاکی کھیلنی شروع کی تو صرف پاپا کی کا پریشر یا ان کی سپورٹ تھی یا خود بھی شوق تھا؟ مجھے خود بھی شوق ہے، کیونکہ میرے پاپا بھی بہت اچھے پلیئر تھے، ان کا بھی سپورٹ ہے اور میرا خود کا بھی بہت شوق ہے۔ تو یہاں پہ رہتے ہو، فیملی کو مس وغیرہ کرتے ہو؟ مس تو ہوتا ہے نا جب باہر آتے ہیں، ویسے دل لگا ہوا ہے ادھر، لڑکے میرے بیچ کے ہیں اس لیے دل لگا ہوا ہے۔ تو
अपने घर जाने का कब इत्तेफाक होता है, कितने अरसे बाद जाते हो? दो तीन माह बाद जाते हो। यहाँ पे प्रैक्टिस वगैरह करते हो, खाना शाना भी आपको यहाँ पे पता चला कि हमें कि आपको सारा अरेंजमेंट होता है, तो स्कूल वगैरह भी जाते हो, तो वो कोई मसले नहीं होते यहाँ से सारा कुछ मैनेज करने में? नहीं, कोई मसला नहीं होता, वो डॉक्टर साहब करते हैं, खाना भी वो देते हैं, रहाइश भी उनकी अच्छी है और बहुत सपोर्ट है उनकी हमें। क्या आगे पाकिस्तान में जाके किसको किस प्लेयर को ऐसा आइडियलाइज करते हो कि मैंने इस प्लेयर जैसा बनना है? मैंने सोहेल अब्बास जैसा बनना है। सोहेल प्लेंटी कॉर्नर स्पेशलिस्ट सोहेल अब्बास, तो सोहेल अब्बास के कितने मैचेस देखे हैं अभी तक? खुद तो बहुत छोटे हो, लाइव तो नहीं देखा होगा खेलते हुए? लाइव नहीं देखा मैंने, यूट्यूब पे बहुत मैच देखे हैं उनके, मैं फेवरेट प्लेयर हैं मेरे। अच्छा मुझे ये बताओ कि दिन में कितनी देर ट्रेनिंग करते हो? दिन में 2 घंटे यहाँ करता हूँ और 3 घंटे अपनी खुद की शाम को करता हूँ। अभी जो टूर्नामेंट आप लोगों को कोई मैच फ्रेंडली मैचेस शायद आप लोगों के हो रहे हैं, उसमें अपनी डार अकेडमी से ही खेल रहे हो? जी, डार अकेडमी से। अपनी एक टीम है अकेडमी ने बनाई हुई, उसी के आपस में मैचेस हैं या किसी और टीम के साथ हो रहे हैं? डार अकेडमी की अपनी टीम है और उसके दूसरी टीमों से मैच होंगे। थैंक यू वेरी मच। जी नाज़रीन, आपने देखा पाकिस्तान में हॉकी का कितना टैलेंट मौजूद है, दूर दही इलाकों से भी बच्चे यहाँ लाहौर शहर में हॉकी खेलने के लिए आए हुए हैं। हमारी गवर्नमेंट से अपील है कि इन बच्चों को हॉकी को ज़रूर प्रमोट करें, क्योंकि हॉकी हमारा नेशनल गेम है। ये ना हो कि हमारी आने वाली नस्लें हमारे हॉकी के गेम से महरूम हो जाएं। इसके साथ ही अपनी होस्ट मालिका मंसूर को इजाज़त दीजिएगा, हमें अपनी फ़ीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।